अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर है कि ईरानी वज़ारत दाखिला सिकंदर मोमनी की आला सतह के वफ़द के हमरा इस्लामाबाद आमद हुई है। एयरपोर्ट पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर मुमलिकत लाल चौधरी और ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने उनका गर्मजोश इस्तकबाल किया। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने ईरानी वज़ीर दाखिला को खुशामदीद कहते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि वो खित्ते के लिए अच्छी खबर लाए हैं। इस दौरे से दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत इलाकाई सूरत हाल में अहम पेशरफ्त होगी। सिकंदर मोमनी ने कहा कि अपने भाई मोहसिन नकवी से दोबारा मुलाकात करके बहुत खुशी हुई। पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात फ़कीदुल मिसाल है। पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम की मेहमान नवाजी का हमेशा मुत्तरिफ रहा हूँ। अपने दौरे के दौरान ईरानी वज़ीर दाखिला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी अहम मुलाकातें करेंगे। با توجه به اینکه هیئتی از وزارت کشور، وزارت نفت و همچنین وزارت جهاد کشاورزی و وزارت راه و شهرسازی در این سفر حضور دارن، توسعه روابط دو کشور در ابعادی که ذکر شده هست. خب یک He is my brother and I'm very hopeful that whenever he comes he bring good news, so inshallah we will have good news. लाहौर हाई कोर्ट ने बीवी के हक महर को कानूनी और मिल्कियती हक करार दे दिया है। शौहर के जुल्म की वजह से तलाक लेने वाली औरत का हक महर अब ख़त्म नहीं होगा, ये वाज़ेह कर दिया गया है। बीवी का हक महर कोई जुर्माना नहीं जो अदालत मर्जी से ख़त्म या फिर कम कर सके। तफसीलात क्या है, उमर हयात खान से जानते हैं। अब्दुर्रहमान बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने 14 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी करते हुए खामन की दरख्वास्त जो है हक महर के खिलाफ दायर दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है, जबकि अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि बीवी के हक महर को उसका कानूनी और जो मलकियती हक है उसे ख़त्म नहीं किया जा सकता। शोहर के जुल्म की वजह से तलाक लेने वाली औरत का हक महर किसी सूरत ख़त्म नहीं होगा। बीवी का हक महर कोई जुर्माना नहीं जो अदालत अपनी मर्जी से ख़त्म या कम कर सके। अदालत ने अपने फैसले में मज़ीद लिखा है कि अदालती कागजात पर सिर्फ खुला लिख देने से औरत अपने हक महर से महरूम नहीं हो जाती। अगर कसूर शोहर का हो तो इस्लाम इसे हक महर का 1 रुपया भी वापस लेने की इजाज़त नहीं देता है। अदालत ने जो हुकूमत पंजाब और लॉ कमीशन को इस हवाले से कानून साजी करने के भी अहकाम सादर किए हैं। जी अब्दुर्रहमान अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। किसी ने बिला वजह का सरदर्द का नाम दे दिया, किसी ने हुकूमती कमाई का जरिया करार दे दिया। यौमिया पेट्रोल की हुकूमती फैसले पर शहरियों ने क्या रद्द अमल दिया है, आपको दिखाते हैं। यार हुकूमत 33 पैसे कम कर रहा है, इसका कोई फ़ायदा थोड़ी ना। जो बंदा 100 रुपये का डलवा रहा है पेट्रोल उसके बाद 33 पैसे क्या बचेंगे? 33 पैसे की औकात ही नहीं है, 33 पैसा तो चलता ही नहीं है। जब पेट्रोल बढ़ाने की बारी आती है तो वो 5, 10, 15 इससे भी ज़्यादा 17 रुपये भी बढ़ता है, 50-55 रुपये भी बढ़ता है। लेकिन जब कम करने की बारी है तो पैसों में बढ़ता है। कि जब पेट्रोल कम होता है तो पेट्रोल के जो मालिकान है वो पेट्रोल पंप बंद कर देते हैं कि पेट्रोल कम हो गया है, और जब पेट्रोल बढ़ता है तो इसी तरह पेट्रोल मालिकान जो है पेट्रोल 24 घंटे खुला रखते हैं और अपनी मर्जी के हिसाब से बेचते हैं। आज माशाल्लाह 35 पैसे हमें गिफ्ट मिला है। जब महंगा होने पे आता है तो 135 रुपये हमारा पेट्रोल महंगा होता है, और जब सस्ता होने पे आता है तो पैसों में होता है, मतलब रुपये में सस्ता नहीं हो रहा। आज 35 पैसे ऐसे रोज़ाना सस्ता कर रहे हैं, कभी ऊपर कर रहे हैं कभी नीचे कर रहे हैं। टेंशन तो होनी है आवाम को। SIFC का मईशत और गैर मुल्की सरमायाकारी लाने में अहम किरदार है। चीनी कंपनी की पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर शोबे में सरमायाकारी में दिलचस्पी। ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक और मंसूबों में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार किया गया। गैर मुल्की सरमायाकारी इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबों के नए मौक़े पैदा हो रहे हैं। वज़ीर सरमायाकारी कैसर शेख ने चीनी वफ़द से मुलाकात की है। चीनी वफ़द से मुलाकात की गई। SIFC का मईशत और गैर मुल्की सरमायाकारी लाने में अहम किरदार रहा है। चीनी कंपनी की पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर शोबे में सरमायाकारी में दिलचस्पी देखने में आई। ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक और कनेक्टिविटी मंसूबों में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार किया गया। गैर मुल्की सरमायाकारी और इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबों के नए मौक़े पैदा हो रहे हैं, जबकि वज़ीर सरमायाकारी कैसर शेख ने चीनी वफ़द से मुलाकात की है। SIFC का मईशत और गैर मुल्की सरमायाकारी लाने में अहम किरदार है। चीनी कंपनी की पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर शोबे में सरमायाकारी में दिलचस्पी। ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक
اور منصوبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا گیا۔ غیر ملکی سرمایہ کاری انفراسٹرکچر منصوبوں کے نئے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ وزیر سرمایہ کاری قیصر شیخ نے چینی وفد سے ملاقات کی ہے۔ چینی وفد سے ملاقات کی گئی۔ SIFC کا معیشت اور غیر ملکی سرمایہ کاری لانے میں اہم کردار رہا ہے۔ چینی کمپنی کی پاکستان کے انفراسٹرکچر شعبے میں سرمایہ کاری میں دلچسپی دیکھنے میں آئی۔ ٹرانسپورٹ، لاجسٹک اور کنیکٹیوٹی منصوبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا گیا۔ غیر ملکی سرمایہ کاری اور انفراسٹرکچر منصوبوں کے نئے مواقع پیدا ہو رہے ہیں، جبکہ وزیر سرمایہ کاری قیصر شیخ نے چینی وفد سے ملاقات کی ہے۔ ایران اور امریکہ کی جنگ کے دوران سفارتی محاذ پر پیش رفت سامنے آئی ہے۔ پاکستان اور قطر کی جانب سے بحران کے حل کے لیے مشترکہ مذاکراتی فارمولہ تیار کر کے واشنگٹن اور تہران کو بھیج دیا گیا ہے۔ تجویز میں 9 جولائی سے پہلے والی صورتحال بحال کرنے کی سفارش کی گئی ہے تاکہ تعطل کا شکار مذاکرات دوبارہ شروع ہو سکیں۔ ایرانی ترجمان کے مطابق ثالثوں کے ذریعے موصول ہونے والی تجاویز کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب بمباری جاری رہنے کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان پردے کے پیچھے رابطوں کی بھی تصدیق ہوئی ہے۔ پاکستان اور قطر کا امریکہ اور ایران کے لیے جوائنٹ روڈ میپ، 9 جولائی سے پہلے والی پوزیشن پر واپسی کی تجویز۔ جنگ کی ہولناکیوں کے درمیان ایک بار پھر سفارتی راستے تلاش کرنے کی کوششیں شروع ہو گئی۔ پاکستان اور قطر نے علاقائی شراکت داروں سے مشاورت کے بعد مشترکہ معاہدے کی تجویز پیش کی ہے۔ امن فارمولے کا بنیادی مقصد فریقین کو دوبارہ میز پر لانا ہے۔ مجوزہ معاہدے کے تحت امریکہ ایران کی بندرگاہوں کی بندش ختم کرے گا، جبکہ ایران بھی آبدہ ہرمز میں جہازوں کی روک ٹوک کا فیصلہ واپس لے گا۔ اس کے علاوہ 9 جولائی کی جھڑپوں سے پہلے کی فوجی پوزیشن کو قائم کرنا پہلا قدم ہوگا۔ ایرانی عہدیدار نے برطانوی خبر رساں ادارے سے گفتگو میں بتایا کہ مذاکرات کاروں نے عبوری معاہدے کی بحالی کے لیے 10 روزہ جنگ بندی کی تجویز دی ہے۔ ترجمان ایرانی وزیر خارجہ اسماعیل بقائی نے تصدیق کی ہے کہ ثالثی کرنے والے ملک کشیدگی میں کمی کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ واشنگٹن کے پیغامات ثالث ممالک کے ذریعے تہران پہنچائے گئے۔ کشیدگی کے باوجود سفارتکاری فعال رہی۔ ترجمان نے تنبیہ کی کہ جنگ کا دائرہ پھیلا تو ذمہ دار امریکہ ہی ہوگا۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیاں جاری ہیں۔ عالمی سطح پر آوازیں اٹھنے لگیں کہ ناقص پالیسیوں نے افغان خواتین کے مستقبل کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ طالبان پالیسیوں کو انصاف کے اصولوں کے خلاف قرار دیا گیا۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیاں عالمی سطح پر اب آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں۔ ناقص پالیسیوں نے افغان خواتین کے مستقبل کو تاریک کر دیا ہے، جبکہ طالبان پالیسیوں کو انصاف کے اصولوں کے خلاف قرار دے دیا۔ طالبان پالیسیوں کو انسانی اصولوں کے خلاف قرار دیا گیا ہے۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیاں جاری ہیں، جبکہ عالمی سطح پر اب آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں۔ طالبان پالیسیوں کے انصاف کے اصولوں کے منافی قرار دیا گیا۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیاں جاری ہیں۔ عالمی سطح پر آوازیں اٹھنے لگیں کہ ناقص پالیسیوں نے افغان خواتین کے مستقبل کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ طالبان پالیسیوں کو انصاف کے اصولوں کے خلاف قرار دیا گیا۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیاں عالمی سطح پر اب آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں۔ ناقص پالیسیوں نے افغان خواتین کے مستقبل کو تاریک کر دیا ہے، جبکہ طالبان پالیسیوں کو انصاف کے اصولوں کے خلاف قرار دے دیا۔ طالبان پالیسیوں کو انسانی اصولوں کے خلاف قرار دیا گیا ہے۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیاں جاری ہیں، جبکہ عالمی سطح پر اب آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں۔ طالبان پالیسیوں کے انصاف کے اصولوں کے منافی قرار دیا گیا۔ NDMA کا 24 جولائی تک ملک بھر میں سیلابی خطرات کا الرٹ جاری۔ دریاؤں، ندی نالوں اور پہاڑی برساتی گزرگاہوں میں اچانک سیلاب کا خدشہ ہے۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا میں فلیش فلڈ کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ دریا چناب اور جہلم کے بالائی علاقوں میں اونچے درجے کے سیلاب کی پیشگوئی۔ راولپنڈی، لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ سمیت متعدد شہروں میں سیلاب کا خدشہ۔ بھارتی ڈیموں سے اخراج کی صورت میں راوی، ستلج میں پانی کا بہاؤ بڑھنے کا امکان، جبکہ سے 23 جولائی تک ہے چترال اور گلگت بلتستان میں لینڈ سلائیڈنگ کا الرٹ جاری ہے۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ، پتھر گرنے اور ملبے کے ریلوں کا خطرہ ہے۔ NDMA کا 24 جولائی تک ملک بھر میں سیلابی خطرات کا الرٹ جاری۔ دریاؤں، ندی نالوں اور پہاڑی برساتی گزرگاہوں میں اچانک سیلاب کا خدشہ ہے۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا میں فلیش فلڈ کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ دریا چناب اور جہلم کے بالائی علاقوں میں اونچے درجے کے سیلاب کی پیشگوئی۔ راولپنڈی، لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ سمیت متعدد شہروں میں سیلاب کا خدشہ۔ بھارتی ڈیموں سے اخراج کی صورت میں راوی، ستلج میں پانی کا بہاؤ بڑھنے کا امکان، جبکہ
21 से 23 जुलाई तक है। चतराल और गिलगित बल्तिस्तान में लैंड स्लाइडिंग का अलर्ट जारी है। पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग, पत्थर गिरने और मलबे के रेलों का खतरा है। ताहम खबर है, कराची के माड़ी से 16 साल लड़की का कातिल पकड़ा गया। गिरफ्तार मुलजिम मकतूला का साबिक मंगेतर और करीबी रिश्तेदार है। SSP की जानिब से बताया गया 4 मार्च को केमाड़ी के फ्लैट से लड़की की फंदा लगी लाश बरामद हुई। लड़की की दूसरी शख्स से मंगनी होने पर मुलजिम फैजान रंजिश रखता था। मुलजिम ने मुबैना तौर पर ज्यादती के बाद लड़की का गला दबाकर कत्ल किया। तफसीलात क्या है, मोहम्मद काशान से जानते हैं। जी काशान। जी बिल्कुल, देखें किमाड़ी में 4 मार्च को फ्लैट से मिलने वाली 16 साल लड़की की पुरस्कार मौत का मामला जो है वो हल हो गया है। तफ्तीशी इदारों ने टेक्निकी शवाहिद की मदद से अंधे कत्ल में मुलविस मरकजी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। SSP इन्वेस्टिगेशन किमाड़ी मसूर अहमद जुसई के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम फैजान मकतूला अरमिश का साबिक मंगेतर और करीबी रिश्तेदार है, जो इसी इमारत की बलाई मंजिल पर रिहाइश पजीर था। इब्तदाई तहकीकात में इंकशाफ हुआ कि मकतूला की जानिब से मंगनी खत्म करके दूसरी जगह रिश्ता तय करने पर मुलजिम शदीद रंजिश रखता था। वक्फे के रोज जब मकतूला की वालदा मुलाजमत पर गई हुई थी तो मुलजिम फ्लैट में दाखिल हुआ है। मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बनाने के बाद गला दबाकर कत्ल कर दिया था। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने चालाकी का मुजाहरा करते हुए पुलिस के साथ मिलकर खुद को बेगुनाह जाहिर करने की कोशिश की और तफ्तीश में हिस्सा भी लेता रहा। ताहम पुलिस ने शवाहिद की रोशनी में मुकदमे में कत्ल की दिफात में भी इजाफा करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया और इसे अदालत में पेश करके जिस्मानी रिमांड हासिल किया जा रहा है। जी मोहम्मद काशान अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।